बारिशों में, सांसों की गर्मी में, दिलों की धड़कनों में आती है बस एक सदा, आजा सुन्नी मुस्लिम, आजा सुन्नी मुस्लिम। ट्रू इस्लाम ऐप को प्ले स्टोर से जरूर डाउनलोड कीजिए और शेयर कीजिए। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वस्सलाम वाला मन इत्तबाल हुदा। निजामुद्दीन साहब बोल रहे हैं? हाँ बोलिए, कौन? खैरियत से हैं हजरत? हाँ ठीक है, बोलिए कौन है? जी मैं मुनव्वर नक्शबंदी बोल रहा हूँ। कौन मुनव्वर? आप मुझे नहीं पहचानते होंगे, ठीक है हजरत? आप मुझे पहचानते हैं? मैं ये आपसे पूछने के लिए फोन लगाया कि फतावा रशीदिया में हजरत कौवा खाना सवाब बताया है, यह जाज़े मारूफा यानी काला कौवा जो मरे हुए जानवर भी खा जाते हैं, तो कैसे सवाब मिलता है हजरत? मैं मुनव्वर नक्शबंदी बोल रहा हूँ। अच्छा नक्शबंदी, किससे आपको खिलाफत मिली है? खिलाफत मिलने से ही वो मतलब लगाएंगे नक्शबंदी, वरना नहीं लगाएंगे। मतलब नक्शबंदी कहाँ से बोल रहे, आप तारुफ तो कराए। खैर छोड़िए हजरत, वो सब छोड़िए, वो सब बेजा बातें हैं, फजूल बात है। मैं पूछ रहा हूँ हजरत मेरी बात सुनिए। मैं बिहार का रहने वाला हूँ, कर्नाटक में फिलहाल मौजूद हूँ, और मेरे माँ बाप ने मेरा नाम मुनव्वर रखा, और मैं अपना पूरा नाम इस तरह से बताता हूँ, मोहम्मद मुनव्वर हुसैन नक्शबंदी, ठीक है। मेरे जो है पीरे, मेरे जो कौन सी जगह से? बिहार में कटिहार जिले से हूँ। कटिहार जिला? अच्छा, मैं दरभंगा जिले से हूँ। चलिए अरे यार हमारे पड़ोस की हो, माशाल्लाह अच्छी बात है। चलो हजरत मैं ये पूछ रहा हूँ आपसे कि हाँ देवबंदी हजरात है ना, वो कहते हैं कि सवाब समझ कर अगर कहाँ से मिला? पहले मेरी बात सुन लीजिए हजरत, सब बता देंगे आपको, आप सब्र रखिए, पहले मेरी बात सुन लीजिए। ये देवबंदी हजरात कहते हैं कि अगर सवाब समझ के दीन में नया काम करोगे बिदअत है। तो मैं पूछता हूँ कि फतावा रशीदिया में कौवा खाना सवाब लिखा है, अब जो सवाब समझ करके कौवा खाएगा तो ये क्या होगा हजरत? और फिर सवाब कैसे मिलेगा काला कौवा खाने से? किसमें लिखा हुआ है? ये जो है रशीद अहमद गंगोही ने लिखा है। अच्छा, तो हमारे अकाबिर थे। हाँ आपके बहुत बड़े अकाबिर हैं वो। हाँ हमारा अकाबिर से जाके पूछे, छोटे से क्यों पूछ रहे हैं? मतलब आप उनको नहीं मानते, उनके इस फतवे को नहीं मानते आप? तो हम उनको मानते हैं, मानेंगे क्यों नहीं मानेंगे? अल्लाह वाले नहीं वही पूछ रहा हूँ ना कि आप मानते हैं ना उसको, तो आप उनको क्या मानते हैं? हम उनको इंसान मानते हैं, हम उनको अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती मानते हैं। हजरत हम उनको काफिर मानते हैं, इसलिए कि कौवा खाना हराम है, जागे मारूफा काला कौवा खाना जो जानवर खा जाता है, मरा हुआ जानवर, वो हराम है। अब जो है ये आपके अकाबिर ने हराम को हलाल बताया है, तो इसलिए हम उसको काफिर कहते हैं। अच्छा हाँ तो पूछना क्या चाह रहे हैं? तो यही पूछना चाहता हूँ कि कैसे सवाब मिलता है? कौवा ये तो मरे हुए जानवर खाने वाला कौवा तो ये तो हराम है, लेकिन वो तो कह रहा है कि सवाब है, और आपके वो क्योंकि बहुत बड़े अकाबिर कौन कह रहे हैं? अरे रशीद अहमद गंगोही साहब कह रहे हैं। जब हम कौवा खाएंगे तब ना आप हमें टोक सकते हैं। तो हम कौवा खाते कहाँ है? तो उसने फिर फतवा गलत किया ना हजरत। नहीं हजरत मेरी बात सुनिए। अच्छा देवबंदियों को आपने कौवा खाते देखा है? अरे तो कौवा ऐसे इतने सारे कौवे कैसे कम हो गए अचानक? पहले जिधर देखता था उधर कौवा नजर आता था, कौवा नजर ही नहीं आता है। इसका जिम्मेदार मैं हूँ। हाँ देवबंदी है ना, इसलिए हजरत मैं आपको हकीकत बता रहा हूँ, जब हमारे नानी के यहाँ कोई देवबंदी नहीं थे, बहुत कौवे नजर आते थे। जब से कुछ घर देवबंदी बन गए, मतलब अपने बेटे को धोखे से भेज दिया दारुल देवबंद पढ़ने के लिए, देवबंदी वो तबलीग वाला आकर के पहला फुसला के अपना पहचान बताया नहीं। अब जब से वहाँ कुछ देवबंदी बन गए, ठीक है, दो चार लोग, अब कौवा नजर ही नहीं आता है। उन लोग से भी हम लोग क्या बात है हाँ हजरत आप इस बात को मानिए, हकीकत है ये। यार तुम्हारे बात करने का लहजा बड़ा प्यारा है। माशाल्लाह माशाल्लाह। हाँ हजरत बताइए। देखिए हजरत ये हंसी मजाक वाली बात नहीं है, क्योंकि शरीयत जो है ना। आप सुनिए, हेलो मैं क्या बोल रहा हूँ कि सवाब कैसे मिलता है? आपको पता नहीं है सवाब कैसे मिलता है? नहीं पता। नहीं कौवा खाना तो हराम है, खाने से तो गुनाहगार हो जाएगा। सवाब चीज है कि सवाब मिलेगा। तो आपको कौन बोल रहा है कौवा खाने के लिए?
अरे हमको नहीं बोला है भाई, आपको खाने के लिए बोला है, आपके बहुत बड़े आपको नहीं बोलना है कौवा खाने के लिए, तो आप बताइए आप खामा का लग रहा है। नहीं हजरत, आपको बोला है तो इसलिए मुझे तकलीफ होती है ना। हमारे बिहार के पास, हमारे बिहार में दरभंगा में हमारा पड़ोसी कौवा खाएगा, लोग हमें क्या कहेंगे, यार तुम्हारे पड़ोसी कौवा खा रहे हैं, तुम चुप बैठे हो। तो नहीं, इधर सुनिए, आपने हमें कभी कौवा खाते देखा? अब हमने तो नहीं देखा। देखिए अकाबिर जो होते हैं ना, अकाबिर जो होते हैं और उनके जो कौवा की बात कर रहे हैं, कौवा दो तरीके का होता है। उन्होंने जागे मारूफा यानी मशहूर कौवा के बारे में बताया है, और मशहूर कौवा तो जो मरे हुए जानवर खा जाते हैं, जो खाना हराम है। नहीं, एक कभी तो कौवा होता है। देखिए कौवा जो फिक़ह हनफी में जायज़ है, जो कौवा वो अलग कौवा है, वो दाना चुगने वाला कौवा है, वो जागे मारूफा नहीं है, वो मारूफा नहीं है। नहीं हजरत सुनिए मेरी बात, वो जो कौवा है ना वो बहुत मुश्किल, वो कौवा तो मैं अपनी जिंदगी में अभी तक नहीं देखा हूँ। जो कौवा खाना जायज़ है वो कौवा अभी तक मैं नहीं देखा हूँ। और आपके इसका मतलब ये है कि आपको कौवा की पहचान नहीं है? पहचान है अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन मैं वो कौवा हमारे इमाम, इधर सुनिए, हमारे इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने जिस कौवा को खाने के लिए जायज़ कहा है ना, हाँ, तो उस कौवा को आपने देखा नहीं, तो इसका मतलब अच्छा वो कौवा हमारे मारूफा में आता है। हाँ हजरत वो कौवा जागे मारूफा में आता है, यानी मशहूर कौवा है वो, जो खाना हलाल है। हाँ वो मशहूर कौवा है। अच्छा, तो ये जो बात कर रहे हैं रसीद अहमद साहब गंगोई रहमतुल्लाह अलैह, ये कौन से कौवे की बात कर रहे हैं? ये मशहूर कौवा। मशहूर कौवा कौन है? जो हमारे आपके दयार में फिरते हैं, मरे हुए जानवर खा जाते हैं, यानी काला कौवा। कौन बोला है काला कौवा? हाँ मशहूर कौवा तो काला कौवा ही मशहूर है ना भाई। अरे बिहार का कौवा होगा तो काला ही ना होगा, कोई अमेरिका का? हाँ तो मशहूर वही तो, बिहार में क्या पूरे इंडिया में जो कौवे नजर आते हैं आमतौर पर वो काला ही होता है, और वो मरे हुए जानवर खा जाते हैं। अगर मैं आपको लाल कौवा दिखा दिया तो? कहाँ दिखाइए आप, अल्लाह की कसम उठाइए कि आपने लाल कौवा देखा भी है जिंदगी में कभी? उठाइए अल्लाह की कसम। अगर मैंने दिखा दिया तो? नहीं आप अल्लाह की कसम उठाइए। हजरत कसम की बात कर रहा है, लाल साहब के यानी जैसे चॉकलेटी कलर का, हम अगर आपको नहीं हजरत आप झूठ बोल रहे हैं ना, इसलिए मैं कहता हूँ आप कसम उठाइए। मैंने तो अभी तक अल्लाह की कसम मैंने लाल कलर का कौवा नहीं देखा है अभी तक। मेरा आपने नहीं देखा? आप घूमे कितना है? आप बताइए कहाँ घूमे? तो खैर हजरत मुझे लाल कौवा से मतलब नहीं है, मुझे काला कौवा से मतलब है। स्टेट में हूँ, यूपी में, मैंने यूपी में देखा है। आपने लाल कौवा देखा है? हाँ, अल्लाह की कसम उठाइए कि अल्लाह की कसम मैंने लाल कलर का कौवा देखा है। देखो आप हजरत कैसे, इधर सुनो तो सही, क्या ये मेरे प्यारे सुनो तो सही। हाँ बोलो। बहुत 2-3 कलर का होता है वो कौवा, उसमें कैसे कैसे कलर होता है, ऊख में रहता है, कसम खुदा की वो ऊख में रहता है कौवा। मैं कहूँ आपको बोलते हैं, एक बात कहूँ हजरत, आप अपने सड़े हुए दीन को बचाने के लिए और अपने झूठे अकाबिर जो कुरान की मुखालिफत कर रहा है, हदीस की मुखालिफत कर रहा है, उसको बचाने के लिए झूठ गढ़ रहे हैं। खुदा का खौफ करो, खुदा का खौफ करो, कुछ मर के दुनिया से जाना है, अल्लाह उसके रसूल का सामना करना है। हजरत हेलो, इधर सुनिए मेरे प्यारे, इधर सुनिए। हेलो, हाँ मैं क्या बोल रहा हूँ आपको? तो देखें, बात ऐसी है कि हमारे देखिए देवबंदी में और गरलगी में फर्क क्या है? गरलगी हजरात और देवबंदी हजरात में फर्क क्या है, आप बता सकते हैं? जी हजरत बहुत फर्क है, लेकिन अगर आप उससे बात करना चाहेंगे तो हम आपसे बात करेंगे। मैं क्या बोला आपसे, क्या बोला मैं, जो सबसे बड़े अकायद हैं जिनकी वजह से इख्तलाफ जादी तनाजों के ऊपर यानी बहुत ऊपर है, जैसे सबसे बड़े अहम मसले कौन से हैं? 4 है। वो एक है नूरो बशर वाला, है नहीं जी, और एक है क्या बोलते उसको हाजिर नाजिर वाला, है नहीं जी, और एक है आलिमुल गैब वाला, है ना? आलिमुल गैब वाला नहीं है, इल्मे गैब वाला है। हाँ भाई, इल्मे गैब वाला, हाँ इल्मे गैब है। और उसके बाद क्या कहते हैं कि मालिक मुख्तार में है। तो खैर ये अलग, ये अकायद में आते हैं। मैं अभी आपसे तो अकायद है। अब देखिए ये मसाइल जो है, ये मसाइल तो बाद में, पहले अकायद है नहीं? हाँ सही बात है। नहीं तो मसाइल में भी अगर कोई हलाल को हराम एक घड़ी को मसाइल में अगर कोई बंदा भटक भी गया तो उसकी बख्शिश होने का नहीं हजरत, नहीं मेरी बात सुनिए। जो मसाइल भटक गया, लेकिन अकायद में अगर भटक गया तो मसला बन जाएगा। नहीं हजरत, ये तो अकीदा ही हो गया ना। एक हराम चीज को, मेरी बात हजरत सुनिए, एक हराम चीज को हलाल जब बंदा बताता है तो मतलब वो ये एतकाद रखता है ना कि ये हलाल है। हलाल किसी चीज को समझना ये अकीदे में आता है ना,
किसी चीज को हलाल जानना ये अकीदा है ना। तो आप कितने तक तालीम हासिल किए हैं जी कहाँ तक तालीम हासिल की आप? जी मैं कहाँ तक तालीम तो हासिल नहीं किया हूँ, बस थोड़ा बहुत मुताला है किताबों का, तालिबे इल्म हूँ। फिर भी अंदाजा फिर भी आप बताए तो सही। हजरत बस थोड़ा बहुत किताबों का मुताला है, बाकी मैं और कुछ नहीं हूँ। हजरत मैं आपसे ये पूछ रहा हूँ कि यहाँ जो अरबी दो अरबी सो अरबी अरे हजरत अरबी दोम सोम कुछ भी नहीं पढ़ा हूँ मैं, ठीक है। जब कुछ नहीं पढ़े तो आप नाकी से, इसका मतलब चलिए ठीक है, मैं नाकिस ही सही, तो इस नाकिस नाकिस को आदमी आप अगर कामिल हैं, कामिल आदमी की पहचान, हजरत मैं अगर क्या बोल रहा आप हूँ, कामिल हैं, नाकिस आदमी कामिल आदमी को कैसे तराजू पे तोल सकता है? नहीं हजरत गंगोई बड़े आदमी थे, है नहीं, आलिम थे वो, और आप गैर आलिम है, तो आप कैसे उसको अपने तराजू पे तोल सकते हैं? जी हम अपने तराजू पे नहीं तोलते हैं ना, हम अपने उलमा से बहुत कुछ सीखे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और अपने उलमा से इतना सीखे हैं, सुनिए मेरी बात, अपने उलमा से सीखे हैं और किताबों का मुताला करते हैं, जिससे हम देवबंदियों की चोरी और उनकी हरामखोरी पकड़ लेते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा हजरत, ये कौवा खाना हराम है जो शरीयत में, काला कौवा जो मुर्दे खा जाते हैं, इसको जब हलाल बताए आपके अकाबिर में, तो ये हराम खोरी नहीं हुआ? कौन बताया है? अरे बार बार मैं आपको बता रहा हूँ, ये रशीद अहमद गंगोही ने लिखा है, मैं आपको हवाला भेजूं फतावा रशीदिया से। उनसे पूछा गया, सुनिए मेरी बात सुनिए, उनसे पूछा गया कि जहाँ पे मशहूर कौवा यानी जागे मारूफा खाने को लोग हराम समझते हैं और जो लोग खाते हैं उन्हें बुरा कहते हैं, तो वो खाना सवाब मिलेगा ना अजाब मिलेगा? तो रशीद अहमद गंगोही ने लिखा सवाब मिलेगा। तो बताइए कि ये मशहूर कौवा जो मरे हुए जानवर खाते हैं उसको खाने से सवाब कैसे मिलेगा, जो कि बिल्कुल हराम है? अच्छा जी हजरत, तो आप पढ़े कहाँ तक हजरत? मैं क्यों बताऊं, आप बता ही नहीं रहे तो मैं कैसे बता दूं? खैर मत बताइए, चलिए ये मसला हल कर दीजिए माशाल्लाह, तो इंशाल्लाह फिर दूसरे टॉपिक पे बात हो सकती है आपसे। नहीं आपसे बात नहीं करनी। खैर मत कीजिए, लेकिन देखिए लोगों को धोखा दे रहे हैं आप लोग, तो गलत है ना हजरत ये। कौन? क्योंकि अंधभक्ति ठीक नहीं है, भले वो आपके अकाबिर हैं लेकिन उन्होंने गलत लिखा है, तो आपको एक्सेप्ट करना पड़ेगा कि उन्होंने ये गलत लिखा है। अच्छा जी हजरत, समझ रहे हैं मेरी बात आप? मैं क्यों बोलूंगा उनको गलत? मतलब आप इंसान है, उनसे भी गलती हो सकती है तो कह सकता आदमी, लेकिन ये बात कहाँ तक तुम जो कह रहे हो जिस अंदाज से, है नहीं, तो जिस तरीके से कह रहे हो तुम बात, तो उसमें क्या हो सकती है बात, मजमून और भी हो सकता है, ये बहुत सारी चीजें हो सकती है। कुछ नहीं हजरत, आपको गलत नहीं हो रही हो हजरत, मैंने आपको मसला बिल्कुल साफ साफ बताया है। उनसे पूछा गया कि जागे मारूफा यानी मारूफा कहते हैं मशहूर, कोई चीज बहुत मशहूर हो, बहुत मारूफ हो, तो जागे मारूफा हजरत मैं आपको तो बता रहा हूँ कि मैं कुछ नहीं पढ़ा हूँ, मुझे किताबों का थोड़ा बहुत मुताला है, ठीक है। आप क्यों हमें समझा रहे मारूफ? हजरत समझ रहे हैं आप ना हजरत, आप फिर मौजूद लेके भाग रहे हैं, ठीक है। तो चलिए थोड़ी देर के लिए मैं आपको देख लेता हूँ। हजरत ये जो मारूफा है ना, ये किसके वजन पर है जरा बताइएगा, इसका मजदर और किसके वजन पर है जरा बताइएगा तो हमको। किसके वजन पे? अल्लाह के ये नहीं, मारूफा किससे निकला है? मारूफा जो निकला है लफ्ज, इसका मजदर क्या है? अरफा या अरफा किसके वजन पर है? अरफा किसके वजन पर है? किसके वजन पर है ये अरफा? हाँ किसके वजन? हाँ काला के वजन पर है। अरे यार लोग सुनेंगे तो हंसेंगे, आपको वजन भी हेलो मेरे प्यारे, इधर सुनिए ना, छोड़िए आपको समझ गया, बड़े काबिल हैं। खैर ये मेरा मौजूद नहीं है, ठीक है। ये ज़रबा यदरिबू के वजन पर है। हाँ नहीं आप नहीं बता पाए, मैं बताया। छोड़िए वो सब छोड़िए, मुझे आपसे ये सब बात नहीं करनी है। मुझे ये आप बता दीजिए कि कौवा खाने से सवाब कैसे मिलेगा? वो कौवा मतलब ये है, हेलो, इसका मतलब ये कि आप और भी कुछ पढ़े हुए हैं। मैं थोड़ा बहुत पढ़ा हूँ, थोड़ा बहुत, बस मैं ज्यादा नहीं जानता हूँ, ठीक है। अब ये आप जो बात कर रहे हैं जैसे मिसाल की तरफ इस बात में, अब बहस करके हमें क्या मिलेगा आप बताइए। हजरत नहीं मतलब हजरत ये नहीं हजरत यानी गौर करता है मत, तो क्या मिलेगा आपको? कुछ मिलेगा? नहीं हजरत मेरी बात सुनिए, मैं इसलिए आपसे बात कर रहा हूँ
تاکہ جو حق ہے وہ واضح ہو جائے. یعنی کہ آپ بھی مانتے ہیں نا کہ یہ مشہور کوا جو ہے جو مرے ہوئے جانور کھاتے ہیں حرام ہے. ہم نے آج تک پڑھائی نہیں کیا سنا. جی حضرت آپ اس کو حرام سمجھتے ہیں کہ نہیں؟ یہ مشہور کوا جو مرے ہوئے جانور کھاتے ہیں آپ اس کو کھانا حرام سمجھتے ہیں یا حلال سمجھتے ہیں؟ ہم کو مجدد تھوڑی نا اپنے وقت کے جو اس کو طے کریں گے کہ حرام اپنے پڑھیں گے جب مطلب وہ چرندے پرندے وہ درندے جو مرے ہوئے جانور کھا جائے اس کو کھانا حلال ہو سکتا ہے کبھی؟ آپ کو اتنا بھی نہیں پتا اس چیز کے بارے میں پوچھ رہے ہیں نا. نہیں تو وہ حلال ہو سکتا ہے لیکن اس کی ایک صورت ہے یعنی اس میں بھی کئی صورتیں ہیں. کیا کرنے والا ہے نا ایک پھاڑ کرنے والا ہے یہ. اب وہ بھی تو میرے بارے وہ مرغی جو ہوتی ہے جو مرے ہوئے جانور کھاتے ہیں وہ ذرا دکھائیے مرغی ہم کو. نہیں میں کیا بول رہا ہوں سانپ کو کھا جاتی ہے وہ اس کو کیڑے کو اور پھر جا کے میں کیا بول رہا ہوں بکرا تک اگر پڑا ہوگا تو مرغی کھا جاتی ہے. بعد میں مرغی ایسی ہوتی ہے وہ کھا لیتی ہے. کیا چیز نہیں جیسے کتا جیسے بڑا ہو مرغی جا کے کتا کھاتی ہے؟ نہیں کھانے سی ہے نہیں کھاتی ہے یار کبھی نہیں. آپ لوگ اپنے مولوی کو بچانے کے لیے خوب کھاتی ہے. اللہ کی پناہ لعنت اللہ علی الکاذبین جھوٹوں پر اللہ کی لعنت ہو. میں کیا بول رہا ہوں ہیلو کوا بھی نا کوا بھی کسی کو دیکھے کوا کسی کو شکار کر کے آپ نے پڑھا ہوگا کہ شکار کرنے والا جانور ہے نہیں شکار کر کے چیر پھاڑ کر کے جیسے شیر ہو گیا چیتا وغیرہ ہو گیا وہ حرام ہے. لیکن اسی کے وجہ سے آپ دیکھ رہے شیر چیتا پر ہماری بات نہیں ہو رہی ہے. یہ جو مشہور کوا ہے نا آپ مجھے فقط اتنا بتا دے کہ یہ جو کالا کوا مشہور کوا ہے یہ جو مرے ہوئے جانور کھا جاتے ہیں ٹھیک ہے اس کوا کا کھانا حلال ہے یا حرام ہے؟ آپ اس کو کیا جانتے ہیں اتنا مجھے بتا دیں. ادھر سنیے کوا چیر پھاڑ کر کے کھاتا ہے شکار کر کے کھاتا ہے کیا چیز کوئی چیز کو بھی شکار کر کے شیر کی طرح شکار مرے ہوئے کوا شکار نہیں کرتا میرے پیارے. میں کہتا ہوں مرے ہوئے جانور کبوتر نہیں کھاتی ہے کوا کھاتا ہے کبھی نہیں کھاتا. آپ جھوٹ بول رہے ہیں چلیے آپ نے دیکھا ہوگا آپ کو مبارک ہو. میں یہ پوچھتا ہوں کہ یہ جو کالا کوا ہے یہ جو مردے کھاتے ہیں اس کو کھانا آپ سمجھتے ہیں کیا یہ کوا چیر پھاڑ کر کے کچھ کھاتا ہے یعنی شکار کر کے؟ ارے مطلب تو پھر مطلب اچھا تو آپ اسی لیے اس کو جائز سمجھتے ہیں ثواب سمجھتے کھانا؟ آپ بولیے نا. چلیے خیر میں آپ کی ساری باتوں کو مان لیتا ہوں. چلیے تو اسی بنا پر آپ جو ہیں اس کو کھانا سمجھتے ہیں. ہاں ساری باتوں کو میں نہیں حضرت چلیے بقول آپ کے میں نے مان لیا کہ کوا نہیں کھاتا تو مطلب اسی بنا پر کوا کھانا ثواب ہے. میں کیا بول رہا ہوں آپ کو نمبر کسی نے دیا کیسے بولیے کوئی بھی دیے ہمیں وہ آپ اس سے کیا مطلب آپ کو. میں یہ پوچھ رہا ہوں حضرت کہ کوا حضرت عبداللہ نے دیا. حضرت میری بات 2 منٹ آپ سن لیجیے نا. ممبئی میں پریشان ہو رہے ہیں حضرت. میں آپ سے پوچھ رہا ہوں کہ آپ نے یہ ثابت کر دیا حضرت 2 منٹ اللہ کے واسطے سن لیجیے میری بات خدا کے واسطے. ہاں میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ نے مان لیا کہ مطلب کوا چیر پھاڑ کر کے شکار نہیں کرتا بھلے وہ مردے جانور کھا جاتے ہیں اس لیے کوا کھانا ثواب ہے. اور یہ رشید احمد گنگوئی کا فتویٰ بالکل صحیح ہے. ثواب نہیں تھا اللہ کے بندے. نہیں آپ اس کے تعویل کر رہے ہیں نا. رشید احمد گنگوئی نے جو فتویٰ دیا ہے اس کی تعویل کر کے آپ اس کو بچا رہے ہیں نا. نہیں بولنا اللہ کے بندے. آپ بتائیے کھانا کھانا ثواب ہے آپ بتائیے. ارے ہاں کھانا ثواب بھی ہے. نہیں غلط اللہ کے بندے ثواب نہیں ہے. کیوں ثواب؟ کھانا ضرورت ہے. کھانا ضرورت ہے. نہیں کھانا ثواب نہیں ہو سکتا. نہیں ہو سکتا ہے لیکن کھانا کھانے کے طریقے ہیں اس طریقے میں ثواب ہو سکتا ہے لیکن کھانا ثواب نہیں ہے. ہاں تو کھانا کے طریقے میں ثواب ہے نا. تو وہی تو بات میں کہہ رہا ہوں. لیکن کوا کھانا کیسے ثواب ہوگا مجھے یہ آپ سمجھائیے نا. کس طریقے سے کوا کھانے سے ثواب ہوتا ہے؟ آپ لوگ کس طریقے سے کھاتے ہیں؟ کہاں لکھا ہوا ہے اللہ کے بندے؟ ثواب کہاں لکھا ہوا تمہیں؟ فتاوی رشیدیہ میں لکھا ہے پیارے. کتنا الزام لگا دو اللہ کے بندے. تھوڑا کچھ شرم کرو. اللہ کی قسم حضرت
حضرت جائز نہیں. میں سوال آپ کو پھر دوہرا دے رہا ہوں. سوال کیا گیا کہ ذاغ معروفہ جہاں پہ کھانا لوگ حرام سمجھتے ہیں اور وہاں کچھ لوگ کھاتے ہیں، تو کھانے والوں کو اگر برا سمجھے تو کھانے والے کو ثواب ہوگا یا عذاب ہوگا؟ تو جواب لکھا ثواب ہوگا. میں آپ کو سنا دوں جی سر، سنا دوں آپ کو. حضرت تو بتائیے نا. تو پھر یہ رشید احمد گنگوئی نے جو ہے حرام خوری کیا نا یہاں پہ. ایک آپ کو چلیے کوئی بات نہیں ہے. آپ نے مان لیا کہ کوا کھانا جو ہے ثواب ہے. بریلی والی جنکشن سے سبحان اللہ. ارے بریلی والے جنکشن سے تو ہم لوگ چلتے ہیں. بریلی ہے خان صاحب کی ٹرین. سنیے نا احمد رضا خان صاحب کی ٹرین بریلی والی جنکشن گئی کٹیہار والی جنکشن پہ. میں سنیے ہو گیا ہے ہمارا سلیکشن، ہم ہیں ڈبے بریلی ہے انجن، اور مدینہ ہے نورانی جنکشن، اور مدینہ ہے نورانی جنکشن، توڑ کے سارے نزدیک سگنل، ہم مدینہ کو جاتے رہیں گے. چلیے ماشاء اللہ آپ نے مان لیا کہ نزدیوں کے سگنل کو توڑنا بھی بہتر ہے. خیر چلیے آپ نے ثابت نہیں کر پایا، ثابت کو نہیں بچا پایا. ہم لوگ نزدی ہیں. دیکھیے بحث بہت لمبی ہو گئی حضرت، آپ کچھ جواب نہیں دیے. ٹھیک ہے، اشارے میں آپ نے مان لیا کہ آپ کے رشید احمد گنگوئی نے جو ثواب لکھا ہے حلال لکھا ہے. آپ نے سوال کی وضاحت ہی نہیں کی ہے. وضاحت اللہ اکبر، میں نے کئی بار وضاحت کی. میں نے اللہ کے بندے، ہم نے کہا کہ کوا چیر پھاڑ کے کھانے والا پرندہ ہے وہ. ہاں آپ بتائیے. اچھا تو حضرت تو یہی تو میں کو شکار کرتا ہے. دیکھیے ہل جو ہے حضرت کا شکار کر کے اس کے بعد پھل کھاتا ہے تو حرام ہے، لیکن کوا کھاتا ہے کس طریقے سے؟ حضرت یہی بتائیے نا کہ فقہاء اکرام میں سے کسی ایک فقی نے جس پر آپ بھی متفق اعتبار کرتے ہیں، میں بھی اعتبار کرتا ہوں، یعنی کہ ہم سارے جو ہم یعنی کہ ہم بھی بریلی مکتبہ فکر اور دیوبندی مکتبہ فکر دونوں متفق ہیں جس کے فقی ہونے پر. ایک ایسے فقی کو لائیے جنہوں نے ذاغ معروفہ مشہور کوا جو مرے ہوئے جانور کھاتے ہیں اس کو کھانا جائز. ہیلو میں کیا بول رہا ہوں، یہ ایسا مسئلہ ہے جس پہ دیوبند والے آپ نے دیکھا ہوگا، دیوبند والے ایک کو بھی، آپ میرا یہ دعویٰ انشاءاللہ کہ آپ نے ایک کو بھی نہیں دیکھا وہ کوا کھاتے. ارے تو آپ نہیں دیکھے نہ دیکھے، لیکن دعویٰ کرنے نہیں ہے حضرت، ہم نے بھی نہیں دیکھا، حضرت نے بھی نہیں دیکھا. آپ دیکھیے حضرت، آپ تھوڑی بتائیے آپ کو. آپ کے احمد رضا خان گرگوی صاحب نے جو مسئلے لکھے ہیں نہیں، آپ جو بتائیں گے آپ لوگ جو یعنی جس طرح میں کرتا آپ بتائیں فقہ حنفی میں یہ سلام وغیرہ کا جو آپ سلسلہ جاری کیے ہوئے، جیسے اس فجر کے ٹائم پہ نماز کے بعد اس طریقے سے جیسے اجتماعی سلام پڑھتے ہیں، یعنی نماز ابن ثابت یعنی ہمارے امام صاحب رحمۃ اللہ نے اپنی کئی بھی فقہ کی کتاب میں لکھا. میں نے حضرت دیکھیے یہ ایک الگ مسئلہ ہے. آپ بولے اس پہ دیکھیے آپ تو جواب نہیں دے پائے. چلیے آپ ہی کے موضوع پر ہم آتے ہیں. تو کیا ہے اگر پڑھا تو مجموعی طور پر تو کیا ہوا، پڑھنا کیا ہوا؟ آپ بتائیں اجتماعی طور پہ ہمارے امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے نماز میں کتنی سنت لکھی آپ بتائیے. کیا چیز؟ ہاں اب پکڑے گئے ہم نماز میں کتنی سنتیں ہیں حضرت. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہم جو سلام پڑھتے ہیں مجموعی طور پر نماز میں کتنی سنتیں ہیں حضرت، نماز میں کتنی سنتیں ہیں، کتنے فرائض ہیں، کتنے واجبات ہیں، کتنے شرائط ہیں، وہ تو الگ ایک موضوع ہے نا حضرت. ابھی آپ نے کہا سلام پر، ایسے آپ خودک کے بھاگتے رہیں گے تو پھر کیا مطلب بنے گا؟ اگر سلام پہ آپ آئے تو ہمت کریں انشاءاللہ. سنت والجماعت کہتے ہیں، سنی مذہب کے کہتے ہیں، بولتے نہیں کہتے؟ بے شک الحمدللہ ہم سنی ہیں الحمدللہ. لیکن آپ کو سنت یاد ہے نماز کی؟ ارے ہمیں سنت یاد ہے یا نہیں وہ تو بعد میں پتا چل جائے گا کہ آپ کو کتنی سنتیں یاد ہیں اور مجھے کتنی سنتیں یاد ہیں. الحمدللہ جب بحث کریں گے نا تو یاد ہو جائے گا، پتہ لگ جائے گا. لیکن میں کہہ رہا ہوں کہ آپ اگر سلام پر مطلب نہیں آپ سلام پر آئے تو آپ سلام سے کیوں بھاگ رہے ہیں؟ مطلب آپ نے بریلیوں پر الزام لگایا، آپ نے جھوٹ بولا کیا کہ یہ جو ہے غلط ہے سلام پڑھنا.
کون بولا غلط؟ نہیں تو آپ اعتراض کیوں کر رہے ہیں پھر؟ اگر غلط نہیں تو اعتراض آپ نے کیوں کیا؟ میرے پیارے میں یہ کہہ رہا تھا کہ یہ سلام جو ہے یہ میں یہ پوچھ رہا ہوں کہ ہمارے امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ جو سب سے بڑے فقیہ ہیں، آپ مانتے ہیں؟ ہاں، اس امت کے ہم سب سے بڑے فقیہ مانتے ہیں ان کو، ہاں آپ مانتے ہیں؟ الحمدللہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کو نا، ہاں الحمدللہ ہمارے امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے نماز کے اندر بہت 50 سنتیں لکھی ہے. کتنی؟ حضرت میں وہ بات نہیں کر رہا ہوں، میں یہ کہہ رہا ہوں سلام کے بارے میں. سلام سے بات کیوں؟ حضرت وہ سنتوں کی بات الگ ہے. حضرت دیکھیے اگر نماز کے مسائل پہ الحمدللہ ہم آ جائیں گے نا تو آپ کی پینٹ گیلی ہو جائے گی، ٹھیک ہے؟ اگر ہم سوال کرنا شروع کر دیں ہیں نماز کے مسائل کے بارے میں، نہیں کہتے چلنے والے لوگ ہیں. خیر الحمدللہ ہم تو بہار والے، ہم تو لنگی پسند کرتے ہیں، تہبند پسند کرتے ہیں زیادہ. اب دیکھیے کبھی ہم میں تم نے بھی راہ تھی، کبھی ہم میں تم نے بھی چاہ تھی، کبھی ہم بھی تم بھی پیاس نہ تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو. ہاں لیکن یہ بگاڑ پیدا کس نے کیا؟ اسماعیل تقویت الایمان لکھا تو ہمیں اور آپ کو جدا کیا، جھوٹے جھوٹے شرک کا فتویٰ دے کر کے، مسلمانوں کو مشرک کہہ کر کے، مسلمانوں کو بدعتی کہہ کر کے الگ کیا. آپ اپنا تاریخ مطالعہ کیجیے، آپ کے دادا نہیں تو پردادا ضرور سنی رہے ہوں گے. کس کے؟ آپ کے. الحمدللہ آج بھی ہمارے لیے سنت والجماعت ہے. ارے نہیں یار، آج کے آپ خارجی ہیں. آج کے آپ خارجی ہیں. کیا ہے؟ اس لیے کہ خارجیوں کی علامت آپ میں پائی جاتی ہے. اللہ تو خیر دیکھیے خارجی اپنے آپ کو کبھی خارجی نہیں مانے گا، ٹھیک ہے؟ آپ سے بات کر کے مجھے بڑی خوشی ہوئی. جی خیر آپ کو خوشی ہو لیکن مجھے خوشی نہیں ہوئی، اس لیے کہ آپ باطل کی جو ہے ساتھ دے رہے ہیں، باطل کا ساتھ دے رہے ہیں اور باطل کی تائید کر رہے ہیں آپ. اچھا میں آپ سے کوئی بات کرنا چاہ رہا ہوں. آپ کے نظر میں کوئی عالم صاحب ہے اچھے؟ کیا کر رہا ہے آپ کو؟ نہیں کوئی ہے عالم صاحب؟ نہیں آپ بتائیے. الحمدللہ ہم جیسے خدام ہی کافی ہیں دیوبندی کے لیے، ہمارے عالموں کی ضرورت ہی نہیں ہے. نہیں ہم ان سے علم حاصل کرنا چاہتے ہیں. علم کیا حاصل کریں گے آپ؟ ہم یعنی وہ کچھ صفائی کریں گے ان سے تاکہ ہمیں یہ نالج مل جائے، تاکہ ہم صحیح آتا ہے اور غلط کی پہچان کر سکیں. صحیح اور غلط کی پہچان بالکل، یہ تو بالکل جو ہے سورج کی طرح روشن ہے، واضح ہے. کیا روشن واضح ہے؟ آنکھ والا سورج کو دیکھیے، آنکھ والا سورج کو دیکھ کے بھی کہے کہ سورج نہیں نکلا ہے، روشنی نہیں ہے، تو یہ ان کی جو ہے خیانت ہے. نہیں کیا روشن ہے؟ واضح ہے نا بھائی، واضح ہے نا بالکل میرے بھائی، بالکل واضح ہے نا کہ دین جو ہے، شریعت جو ہے، یہ اللہ اس کے رسول کے قوانین سے چلتا ہے. اوروں کے حاجی بن گئے، کسی نے کہا خود نہ تھے راہ پہ اوروں کے حاجی بن گئے، یعنی خود راستے پہ نہیں تھے اوروں کو ہدایت دینے چلے. یہی تو کر رہے ہیں نا، اوروں کے حاجی بن گئے اور اپنا ڈرامہ چھوڑ کر اوروں کے قاضی بن گئے. یہی کام آپ کرتے ہیں نا، اپنا ڈرامہ ہمارے قاضی بن گئے. آپ کو یہ بھی پتا نہیں ہے کہ ہم کیسے، آپ سے ہم کیا کریں. ہمیں یعنی ہم مطمئن ہو جائے آپ کی باتوں سے. میرے پیارے میری بات سنیے. یہ جو آپ نے ابھی اشعار پڑھا ہے نا کہ یہ اپنے اصلاح کو چھوڑ دیے، دوسروں کا اصلاح شروع کر دیے، ٹھیک ہے؟ اپنے اصلاح کو چھوڑ کر کے دوسروں کی اصلاح کرنا شروع کر دیے. تو آپ لوگ کر رہے ہیں. تبلیغی میں دیکھو سارے جاہل جوہلا ہوتا ہے، کچھ پتہ ہوتا نہیں ہے، اور تبلیغ میں نکل پڑتے ہیں. نمازی بنا ہوا ہے اور گھر میں کوئی نمازی نہیں، گھر کے مسجد ویران پڑی ہے اور بورا بستر لے کر کے چلے گئے دوسرے سنیوں کے مسجد میں تاکہ ان کو جا کے دیوبندی بنائیں. یہی کام تو آپ لوگ کر رہے ہیں. اچھا خیر آپ نے مجھے یہ نہیں بتایا کہ یہ ذاکر معروفہ کھانے سے ثواب کیسے ملتا ہے. ذرا بتا دیجیے نا، بہت مہربانی ہوگی آپ کی. ہاں نظام الدین صاحب. ہاں بولیے حضرت. یہ آپ کا بھی سوال کا جواب چاہیے، بعد میں چاہیے؟ ابھی دے دے تو زیادہ بہتر ہے، ورنہ آپ اپنے مولویوں سے پوچھ لیجئے یہ فقہاء کرام میں سے کس نے ذاکر معروفہ کو کھانا ثواب لکھا ہے، ورنہ ماننا پڑے. ورنہ آپ فتاوی رشیدیہ سے اس عبارت کو مٹائیے، ہٹائیے، ورنہ فتاوی رشیدیہ کو آگ لگا دیجئے. اس لیے کہ قرآن اور سنت کے بالکل جو ہے مخالفت میں یہ فتویٰ ہے.
دیکھیے احمد رضا خان صاحب یہ آپ امام احمد رضا پر لعن طعن کر رہے ہیں یا آپ خیانت؟ رک جائیے، آپ ایسی رحمت گنگوئی صاحب کو ایک الگ انداز سے بولے، لیکن انہوں نے جو غلط لکھا ہے، کیونکہ ہمارے اکابرین نے، ہمارے استادوں نے ہم یہی سکھایا کہ کسی سے بدتمیزی نہیں کرنی چاہیے۔ اب دیکھیں، ظاہر سی بات ہے، اگر کوئی بندہ غصے میں مثال کے طور پہ ڈگچی کو صاف کیا جائے گا تو ڈگچی کے اندر جو گندگی وہی نکلے گی، اور اسی طرح جب دل کو صاف کیا جاتا ہے تو دل کے اندر جو چیز ہوگی نا وہی نکلے گی۔ تو آپ کے اندر جو چیز تھی آپ نے نکالا، غصے میں انسان کو پہچانا جاتا ہے، تو غصے میں انسان سب کچھ کو اپنے دل کا دھو کر کے پورا باہر نکال دیتا ہے۔ اب دیکھیں، اب ہم نے جب آپ ایک بار بتا دیں